अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में आपको खुश आमदीद है। ज़ीशान उस्मानी साहब की एक वीडियो है, वो मैं देख रहा था, खामोश बद्दुआ। अच्छा, इस वीडियो को मैं आपको एक इंग्लैंड के साथ होने वाले वाक़े के साथ लिंक करूँगा, जो कि रिचडेल का था और मशहूर वाक़या था, जिसमें पाकिस्तानी 35 टैक्सी ड्राइवर जो थे वो पकड़े गए थे, जो कि छोटी बच्चियों के साथ, आगे आप समझदार हैं। यहाँ पर मैं जो आपको वाक़या सुनाऊंगा वो इससे भी बड़ा दिल दहला देने वाला वाक़या होगा। इन खामोश बद्दुआओं से बचें। मैं आपको बार बार कहूँगा, ये वीडियो जितने साल रहेगी इस लाज़मी देखिएगा। ये खामोश बद्दुआएं जो है ना, यकीन करें ज़िंदगी बर्बाद करके रख देती हैं। इन्होंने जो किस्सा सुनाया वो भी अच्छा है, जो किस्सा मैं आपको सुनाऊँगा वो आपका दिल दहला देगा। ख़ास तौर पर जो लोग यूरोप बैठे हुए हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, ख़ास तौर पर जो कि इंग्लैंड, अमेरिका और जर्मनी और फ्रांस वगैरह में रहते हैं, उनके लिए, और ख़ास तौर पे जो जवान वहाँ पे गए हुए हैं, ये उनके लिए बहुत ज़रूरी है समझना। ये खामोश बद्दुआ, वो कहते हैं कि उनके एक दोस्त अब्दुल्ला का वो ज़िक्र सुनाते हैं, जो कि एक फ़र्ज़ी किरदार उन्होंने क्रिएट किया हुआ है। वो कहते हैं कि अब्दुल्ला, मेरे पास एक न्यूज़पेपर लाया जिसमें लिखा हुआ था कि एक बुज़ुर्ग जो थे, वो उनकी उम्र जो थी वो कोई 60-70 साल की थी, और वो रिक्शा चलाते थे, और उन्होंने एक लड़की के साथ जो है वो बदतमीज़ी की, जो कि 9वीं क्लास की लड़की थी। उसके रिश्तेदारों ने उनका मुंह काला किया, उनको गधे पे बिठाया और बाद में पुलिस के हवाले कर दिया और उनको जेल में डाल दिया। और वो कहते हैं कि अब्दुल्ला ये कह रहा था कि यार ये शख्स लगता नहीं है कि ये ऐसा है, देखो इसकी दाढ़ी देखो, चेहरा भी पुरनूर है, कि ये ऐसी हरकत कर सकता है। कहते हैं मैंने कहा अब्दुल्ला छोड़ो, हमें क्या। लेकिन अब्दुल्ला बड़ा क्यूरियस था, वो जानना चाहता था, उसको क्यूरियोसिटी थी कि ये कैसे हुआ। कहता खैर उसने अपने कुछ पुलिस दोस्तों के साथ रब्ता किया और रब्ता हो गया, और फिर उसने कहा कि मुझे भी इस जेल में डाल दो, मैं इन बाबा जी के साथ रहना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ कि उन्होंने कैसे किया। खैर वो किसी तरह बाबा जी तक पहुँच गया, बाबा जी के साथ सलाम दुआ की, गपशप लगाई, दोस्ती यारी बनाई। फिर उनसे पूछा कि आपने ये क्या किया। बाबा जी कहने लगे उसको कि मुझे जो हुआ उसका इंतज़ार तो 53 सालों से था, और मुझे पता था मेरे साथ होना है, और जो हुआ अच्छा हुआ। कहते मैं बड़ा हैरान हुआ कि अच्छा कैसे हुआ। उन्होंने कहा अगर ये आखिरत में होता तो पता नहीं कितना बुरा होता, दुनिया में ही हो गया तो अच्छा हो गया। कहते मैंने उनसे पूछा कैसे, तो कहने लगे कि उन्होंने कहा कि आज से 53 साल पहले की वो बताते हैं बात के। उस वक़्त वो कहते हैं कि मैं कोई 15-16 साल का था, हमारे वालिद के पास अच्छे पैसे थे, तो हमने अपने घर की 2 मंजिलें कर ली, एक मंजिल से 2 मंजिलें कर ली। लेकिन मोहल्ले में जो दूसरे घर थे वो 1 मंजिला थे। अब हमारा घर 2 मंजिला हो गया, और फिर उसके पास छत भी होगी, वो 3री मंजिल होगी। तो मैं लोगों के घरों में झांका करता था, ये मेरी एक आदत सी बन गई, और इससे मुझे मज़ा भी आता था। लोगों को मैं देखता था क्या कर रहे हैं क्या नहीं, किसी के सेहत में, किसी के वाशरूम में, किसी के लॉन, इस तरह। वो कहते हैं कि कुछ अरसे बाद हमारे इलाके में एक पठान फैमिली आई। उनकी एक लड़की थी, वो स्कूल आती जाती थी, और मैं वहाँ करियाने की दुकान करता था। तो मैं उस लड़की को देखता था, उसकी आंखें बड़ी खूबसूरत थी, पूरा वो पर्दा किया होता था, हाथ पे भी उसने चढ़ाए हुए थे, जुराबें भी पहनी हुई हैं, सिर्फ आंखें, और आंखें बड़ी खूबसूरत थी। तो मैं ये देखता था जिसकी आंखें इतनी खूबसूरत है वो ख़ुद कितनी खूबसूरत होगी। बस ये अब मेरे अंदर एक चुल थी जो मुझे जीने नहीं देती थी कि लड़की कितनी खूबसूरत होगी। कहते एक दिन ऐसे ही मैं अपने घर की छत पे चढ़ा हुआ, तो एक घर में जब मेरी नज़र पड़ी तो मुझे वही लड़की नज़र आ गई। वो अपने सेहन में टहल रही थी, और मैं उसको देखने शुरू हुआ और देखता ही गया। और आज मैं उसको देख रहा था। वो कहे ना अहमद फराज साहब ने, हमसे तो अच्छे हैं तेरे घर के दरो दीवार जो तुझे बेपहरन देखते हैं, हम तो तरसे तेरी दीद को, वो तो तेरी दुनिया देखते हैं। अहमद फराज साहब का ये शेर है, मैं इसमें मेरी गलती कोई नहीं। बहरहाल वो कहते हैं कि मैं उसको देख रहा था कि अचानक उसने मेरी तरफ देखा। कहते वो भांप गई कि कोई उसको देख रहा है, तो उसने मेरी तरफ देखा। तो कहते हैं कि वो भी बुत बनी खड़ी और मैं भी बुत बना खड़ा। मुझे समझ ना आए कि मैं क्या करूं और उसको समझ ना आए वो क्या करे। लेकिन कहते हैं कि मैंने उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू देखे, उसकी आंखों में आंसू आए और वो कमरे की तरफ चली गई। कहते खैर मैं नीचे आ गया, बड़ा परेशान भी हुआ, और मुझे बुखार चढ़ गया। 2-3 दिन बुखार रहा। 2-3 दिन बाद जब मैं बुखार से निकला, छत पे गया, तो पता लगा कि वो लोग क्योंकि किराए पे आए थे और वो चले गए। क्यों चले गए पता नहीं लगा, लेकिन वो चले गए, वो लड़की भी चली गई। कहते हैं ये बात मेरे ज़हन में बड़े अरसे तक रही, और मुझे लगा कि वो कहीं मुझे खामोशी के साथ बद्दुआ दे गई है। और फिर वो कहते हैं ज़िंदगी चलती रही, मैं भूल गया। फिर कहते हैं कि मैं, क्योंकि मेरी उम्र ज़्यादा हो गई थी, रिक्शा चलाता था, तो लोग मेरे साथ अपनी बच्चियां भेज देते थे।
پھر کہتے ہیں یہ بچی جو 9th کلاس کی تھی یہ بیٹھتی تھی تو اس کی آنکھیں بھی اسی کی طرح تھی، خوبصورت، مجھے اچھی لگتی تھی. تو میں اس کو دیکھتا تھا صرف اکثر اپنے شیشے سے، اور اس کو بھی اندازہ ہو گیا کہ بابا جی جو ہے مجھے شیشے سے دیکھتے ہیں. اور ایک دن میں نے رکشہ روکا اور میں اس کو یہ سے بتانا چاہ رہا تھا کہ دیکھو بیٹا ایسے ہوا تھا، بچوں کی طرح ہی بات کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اس نے اپنے رشتہ داروں کو بلا لیا اور انہوں نے مجھے مار مور کے یہاں پہ ڈال دیا جیل میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ 53 ایئر سے 53 سال سے جو بددعا خاموش میرے ساتھ چل رہی تھی بالآخر مجھے لگ گئی. اچھا ایسا ہوتا ہے زندگی میں، خاموش بددعاؤں سے بچنا چاہیے. وہ کہتے ہیں اس شخص سے بچے جس کا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، کیونکہ خالق اور مالک جو ہے نا جس کے ساتھ ہے نا، اور اس نے جو آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، نہ صرف ایک دفعہ آپ کو دیکھے گا اور ایک دفعہ ایسے اوپر دیکھے گا. یقین کریں بڑے بڑوں کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہے یہ نظر. میں آپ کو جو قصہ سنانا چاہتا ہوں وہ بھی اس سے ملتا جلتا ہے. وہ قصہ ایسے ہے کہ انگلینڈ میں ہم جاتے تھے ایک مسجد کے اندر، اور وہاں پہ مسجد میں ایک صاحب آتے تھے جو کہ بس چلاتے تھے. بڑی اچھی داڑھی تھی ان کی ماشاءاللہ، بڑے خوبصورت سے بزرگ تھے. وہ بس چلاتے تھے اور بس میں میرا خیال 1-2 سال رہ گئے تھے ان کے ریٹائر ہونے میں، اور ان کی 3 بچیاں تھیں. اور وہ جو تھے وہ مسجد کی صفائی بہت کرتے تھے، مطلب کسی کو نہیں کہتے تھے، خود ہی صفائی کرتے تھے. میں ان کو دیکھ کے بڑا امپریس تھا. اچھا ایک دن پتہ لگا ان کو پولیس نے پکڑ لیا، اور پھر ہمیں جو اگلی خبر تھی وہ اس سے زیادہ دل دہلا دینے والی خبر تھی کہ آج سے کوئی 30 سال پہلے انہوں نے ایک بچی کا بلاత్کار کیا تھا، اور وہ انڈر ایج تھی، اور اس کی وجہ سے ان کو جیل بھیج دیا گیا. اب بڑی شاکنگ نیوز تھی ہمارے لیے. خیر جب وہ آئے تو میری کیونکہ ان کے ساتھ بڑی تھی، لمبی سٹوری ہے کیسے تھی کیسے نہیں، میں نے ان سے یہ پوچھ لیا میں نے ان سے یہ پوچھا، میں نے کہا سر یہ کیا ہوا؟ انہوں نے مجھے ایک بات کہی. انہوں نے کہا یار میں جب آیا تھا، میں میرپور سے آیا تھا، 17 سال کا تھا میں، کچھ پتہ نہیں ہوتا اس وقت، تو مجھے ایک ٹیک اوے میں جاب ملی. اوپر کمرہ ہوتا تھا، نیچے ٹیک اوے ہوتا تھا. وہ کہتے ہیں 17 سال کی عمر تھی، یہاں پہ لڑکیوں کو دیکھ کر ہمارا بھی دل مچل گیا. میں بھی انہی لڑکوں کی طرح ہو گیا جو دوسرے تھے. تو وہ ٹیک اوے میں اوپر لڑکیوں کو ہم لے جاتے تھے روم میں. کہتے ہیں ایسے ہی میں نے ایک لڑکی آئی، اس کے ساتھ ایک دوست تھی. لڑکی کو تو میرے دوست نے دبوچ لیا، باتوں میں لگا لیا. جو اس کی دوست تھی میں نے اس کے ساتھ زیادتی کر ڈالی. اور کیونکہ میرپوری تھے اور کچھ وہ پٹھانی طبیعت رکھتے تھے، تو کہتے ہیں میں نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے موٹے موٹے، اور میں ڈر گیا. اس کے بعد سے کہتے ہیں میں نے زندگی میں کبھی ایسا کام نہیں کیا، لیکن یہ خوف میرے اندر رہا. اور پھر میں ایک وقت وہ بھول گیا، میری شادی ہو گئی، میرے بچے ہو گئے، نماز، تہجد، اللہ کے ذکر کے علاوہ میں نے کوئی کام نہیں کیا. لیکن اللہ نے شاید وہ خاموش بددعا میرے ریکارڈ میں رکھ دی. خالق بھولا نہیں، اور وہ انسانوں پہ ہونے والا ظلم بھولتا بھی نہیں، اور خاص طور پہ خاموش بددعاؤں کو تو بھولتا بھی نہیں. وہ کہتے ہیں کچھ دنوں پہلے میں گاڑی کا میرا ایکسیڈنٹ ہوا، اور وہ جس شخص کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوا اس نے بھی شراب پی ہوئی تھی. تو یہاں پہ چیک کرتے ہیں مجھے بھی، اور پھر وہ ڈی این اے میچ کر گیا، اور وہ 30 سال پرانی کہانی نکل آئی. اور وہ لڑکی کا شاید ڈی این اے تھا یا جو بھی تھا، میرا ڈی این اے تھا یا کیا تھا، بس وہ پکڑا گیا، میچ ہو گیا. یہ ذلت لکھی ہوئی تھی، اور میری 3 بچیاں، اور میں ان کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہا. تو جو نوجوان یورپ جاتے ہیں ان سے میری درخواست ہے خاص طور پر، اور جو امریکہ، انگلینڈ اور جرمنی، فرانس کہیں بھی جاتے ہیں، یہ خاموش بددعائیں آپ کا پیچھا کرتی ہیں، یہ آپ کو چھوڑتی نہیں ہیں. یہ میری بات یاد رکھیے گا، یہ واپس آتی ہیں اور یہ آپ کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں، اور خاص طور پہ اس وقت تباہ کرتی ہیں جس وقت آپ سہ نہیں سکتے. شکریہ.